बड़ी मेहरबानी। अच्छा बैठो भाई, आप मेरा पॉइंट मिस कर गए, जाया कर दिया आपने। भाई फिर सुनो, इतना बड़ा पॉइंट दे रहा हूं, अगर ये बात जहन में रही तो इंशाल्लाह बड़ी जगह पर आप पूरे रमार नहीं खाएंगे। कुरान कहते बच्चन तू इदा तलाक तदावल वन काफी इमदादल यमीन, जब सुबह होती तुलू होता सूरज, उसकी किरणें उस पे पड़ती तो तदावल वन काफी, तो ये सूरज सड़क के दाएं तरफ से गुजर जाता। नजर चुरा कर चुप चुप कर उन्हें बचा बचा कर झूम जाता। पता चला वलियों के आराम में खलल ताके न पड़े, इस वजह से सूरज कभी दाएं गुजर जाता कभी बाएं गुजर जाता। अब हम अल्लाह से पूछते हैं, अल्लाह जी ए पाड़ा सूरज रोज ही इंज करते है। बस बस ये समझो, कुरान पढ़ूंगा। ए मेरे परवरदिगार, क्या ये सूरज दाएं से ये बाएं से ये सरकना, क्या इसके मामूलात में शामिल है? तो रब का कुरान कहता है, तवज्जो से मेरे अल्लाह का कुरान कहता है, फरमाए बस शम सुतजरी और इसका गुरूब होना अपनी मर्जी से है। तो कुरान बोला फरमाना ना माना, पश्चम तो तजरी पश्चम तो तजरी मुस्तकर लिल्लाह, ये जो सूरज का एक रास्ता है, ये जो सूरज का एक मदार है, इसका मदार में चलना ये अपनी मर्जी से नहीं, जालिका तकदीर अजीज लली, ये खल्बे वाले अल्लाह की तकदीर है। सूरज का चलना, सूरज का रास्ता बनाना, ये रब की तकदीर है। ये अल्लाह की तकदीर के मुताबिक तुलू भी होता है और तकदीर के मुताबिक नहीं समझे। ओ भाई सूरज का चढ़ना ये रब की तकदीर, सूरज का डूबना ये रब की तकदीर। ना बाल बराबर दाएं ना बाल बराबर बाएं, क्योंकि जब रब की तकदीर न बाल बराबर चल सकती है न कट सकती है न बढ़ सकती है, तो इसी तरह रब की तकदीर के मुताबिक चला हुआ ये सूरज न एक इंच इधर न एक इंच। लेकिन कुरान तो कहते हैं नहीं जी, वह शमसो इजा तलाब तजावरो अनका फिर जातर यमीन, इस सुबह नु भी सजे होता सी शामी नु खबे होता सी। नहीं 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 समझे, सवाल कर दिया है परवरदिगार, जब सूरज का चलना इनका तुलू गुरूब होना तेरी तकदीर है और तेरी तकदीर चलती नहीं, तेरी तकदीर बदलती नहीं, तो मौला ये सूरज दाएं बाएं क्यों होता है? जवाब आता है, वैसे नहीं चलती वैसे नहीं बदलती, पर जब प्यारों की नींद का मसला है तो उनके आराम के लिए हम अपनी तकदीर को कभी दाएं कर देते हैं कभी बाएं। तो भाई बात समझ आ गई, अगर रब के बली की नींद के लिए रब के बली की रब के बलियों की नींद के लिए मेरे रब की तकदीर बदल जाए तो जब रब का बली दुआ करे तो उसकी दुआ से तकदीर क्यों नहीं बदल सकती? इसीलिए तो हम कहते हैं निगाहे बली में वो तासीर देखी, निगाहे वली में वो तासीर। जी मेरे दर तक को मैं कहीं पढ़ना है शाबा, खुद ना पढ़े जरूरत ही कोई नहीं यार, कहर ना पढ़ना यार।
نگاہ ولی میں. کیونکہ میں جیسے آواز پہنچانا ہوتا ہے تو نہیں پہنچا سکتے ہو. پیار میں پڑھو نا, نگاہ ولی میں نگاہ والی میں, نگاہ میں آپ سننا, نگاہ میں. میں نے اور آپ نے کہا جی نگاہ میں بہت کچھ ہوتا ہے. اور سنو, رب کا ولی جب نگاہ ڈالتا ہے نا تو اس کو یوں کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. یہ نگاہوں کا مسئلہ بڑا الٹا سا ہے. میں اور آپ دیکھتے ہیں تو یوں دیکھتے ہیں, میں اور آپ دیکھتے ہیں تو یوں دیکھتے ہیں, میں اور آپ دیکھتے ہیں تو یوں دیکھتے ہیں, پر جب رب کا ولی کچھ دیکھتا ہے تو یوں دیکھتا. الٹی ہی چال چلتے ہیں دیوانگان عشق, آنکھیں بند کرتے ہیں دیدار کے لیے. اور میں تھے پوائنٹ مارا بچارے, اور بابے بابے میرا منہ تک نے مولوی کے پیار کیا. پھر غور نہ سنو یار, جوان تھی یار, میرے میں بھی جوان, اللہ کا فضل ہے یار. تھی تو ساتھ دو, چلو بابے والا مسئلہ دوڑے والا, تھی تو جواب دو نا یار. توجہ سے جب رب کا ولی دیکھتا ہے, سبحان اللہ, اب یہ بھی مسئلہ آ گیا, یہ آنکھوں سے بھی کچھ ہوتا ہے. اے ذہن حاضر رکھے ہو, یہ آنکھوں سے بھی کچھ ہوتا ہے, نظر سے بھی کچھ ہوتا ہے. میں نے کہا نظر سے بڑا کچھ ہو جاتا ہے. اور میں سمجھانا بزرگو, پراؤ پیرو, اور نہ سنیں. میں نے پوچھا, یہ 5 منٹ ڈسکس کرتا ہوں. میں نے پوچھا, بھائی تم نظر کی طاقت نہیں مانتے ہو جی, یہ کیا ہے نظر نظر نظر, کوئی نظر شدر نہیں. میں نے کہا نظر جس کی ہو اس کی نظر کی بات کرتے. یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے, جس کی نظر ہی نہ ہوئے اس پھر انیاں مارنی ہے. نہیں, اور جس کی نظر ہو نا وہ تو بات بھی نظر والی چلتا ہے. تو جی ہو بھائی, انا تو کام بھی انے والے چل رہا ہے. انی پاڑا سمجھنے ہو, یہ انی پائی ہوئی ہے نا خبیسا نے جناب دین دے اندر. یہ انی ہے نا, کوئی ولی نہیں, کوئی نبی نہیں, کوئی کچھ نہیں, یہ انی پائی ہے. کیونکہ ہیں جی انے. وہ نہیں جی, انہوں نے آپ اینک بھی کوئی نہیں لائی, انے کوئی نہیں. میں کہ میں اے انے کی گل نہیں کر رہا, میں انہاں انے کی گل کر رہا. توجہ سے سننا بھائی, میں پوائنٹ دے رہا ہوں, بڑی عام چیز سنا رہا ہوں. میں نے کہا سونا, ہمارا یہ عقیدہ ہے رب کا.